मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। और कुरान में अल्लाह ने यहाँ ये भी हुक्म दिया, यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, ए ईमान वालों अपनी नज़रों को झुकाया करो, औरतों को ताक ताक के मत देखा करो। जो देखने की है तुम्हारी बीवी है, उसको देखने का तुम्हें टाइम नहीं मिल रहा, और सारी दुनिया की आंटियों को तुमने दोस्त बनाया हुआ अपना। और अल्लाह ने औरतों को भी हुक्म दिया कि अपनी नज़रों की हिफाजत करें। ज़रूरत के वक्त देखना जायज़ है, जहाँ ज़र्रा बराबर भी शहवत का फितने का अंदेशा हो वहाँ बिल्कुल हराम है। और इन आयतों में अल्लाह ताला ने मुसलमान औरतों को पर्दे का हुक्म दिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, बस ये कह के मैं बयान ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ने फरमाया कि औरत अपनी जीनत जाहिर नहीं कर सकती सिवाय अपने शौहर के, औ आबाइहिन्ना, और अपने बाप दादा के, औ आबाई बुऊलतिहिन्ना, अपने शौहरों के बाप दादा यानी जो सुसर कहते हैं वो भी महरम है, और अबनाइहिन्ना, अपने बेटे, अबनाई बुऊलतिहिन्ना, अपने शौहर के बेटे जो सुतेला बेटा कहलाता है वो भी महरम है, अपने भाई, बनी इख्वानिहिन्ना, भाइयों के बेटे जिनको भतीजा कहा जाता है, बनी अखवातिहिन्ना, बहनों के बेटे जिनको भांजा कहा जाता है। ये है महरम रिश्ते। इनके अलावा औरत किसी के सामने नहीं आ सकती। देवर भी दाखिल है इसमें, चचाजाद भाई भी दाखिल है, खालाजाद भाई भी दाखिल है, फूफीजाद भाई भी दाखिल है। आज हमारे घरों में कज़नों से पर्दा ख़त्म हो गया। अजीब बेहुदा माहौल है घरों का, इतनी वहशत होती है। कभी देखना होता है तो कैसे रहते हो यार तुम, कज़नों के साथ डांस कर रही हैं, पता नहीं क्या कैसा गंदा माहौल बना दिया। कभी उन घरों में जाके देखो जहां पर्दे का माहौल है, तुम्हें इतना सुकून मिलेगा, इतनी पाक दामन जिंदगी है। ना मर्द को औरत पे शुबहात होते हैं, ना औरत को अपने शौहर पे शक होता है। उसको पता है भाई इसकी कज़नें इसके सामने नहीं आती, मेरी बहनें इसके सामने नहीं आती। साली और बहनोई का भी आपस में क्या है, पर्दा है। हम कोई गैर मुस्लिम थोड़ी हैं जो ब्रॉड माइंडेड है भाई, ये पर्दा है। भाभी का आपसे पर्दा है। हम जॉइंट फैमिली में रहा करते थे, अल्हम्दुलिल्लाह हम 4 भाई और सबकी ज़ौजात सब इकट्ठे रहे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ, लोग कहते हैं एक फैमिली में रह के भाभियां देवरों से पर्दा नहीं कर सकती, तो हमारे यहाँ तो हुआ है भाई, कई साल तक हम इकट्ठे रहे हैं, सब पर्दा होता था हमारे घरों में। अल्लाह हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह जो मेरे शेख व मुर्शिद हैं, उनको जज़ाए खैर दे, उन्होंने ऐसा पर्दा करवाया, उनसे जब बैत हुए तो ऐसा जबरदस्त पर्दा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर में हुआ। तो हम एक ही दस्तरखान पे खाते भी थे, पर्दे के साथ खाते थे। तो ये खाम एक वहम है कि भाई ज्वाइंट फैमिली में पर्दा नहीं हो सकता, तो ये गलत है भाई। चचाजाद भाई, खालाजाद भाई, फूफीजाद भाई, मामूजाद भाई, ये सगे भाई नहीं है, इनसे शादी जायज है। इसी तरह मुमानी का भी पर्दा है आपसे, चच्ची का भी पर्दा है आपसे। चच्ची भी नामहरम है, मुमानी भी नामहरम है। मामू मर जाएं तो आप अपनी मुमानी से शादी कर सकते हो, चाचा मर जाए तो आप अपनी चाची से शादी कर सकते हो, तो नामहरम हो गई ना ये। सुसर बहू कभी क़यामत तक भी शादी नहीं कर सकते, ये महरम है। तो फर्क करना पड़ेगा महरम और नामहरम का। लिबरल लोगों ने ये फर्क को मजाक बना दिया है। तो यहां अल्लाह ने कुरान में औरतों को हुक्म दिया है कि ये वो लोग हैं जिनके सामने तुम आ सकती हो, और ये वो लोग हैं जिनके सामने तुम नहीं आ सकते। और आखिरी बात कह के बयान खत्म करता हूं, सुसर औरत के लिए महरम तो है बहू के लिए, लेकिन बहू उसको बिला हाइल हाथ नहीं लगा सकती। खूब समझ लें, सुसर और बहू आपस में क्या है, महरम है, पर्दा नहीं है, लेकिन सुसर बहू से मुसाफहा बोलो ना नहीं कर सकता। एक साहब ने बताया कि मेरी शादी हुई है, मेरी बेगम को चूड़ियां मेरे अब्बा पहना रहे हैं हाथ में, और कह रहे मुझे तकलीफ हो रही थी यार, अच्छा नहीं लग रहा था। तो बिल्कुल गलत है। अब्बास को जब समझाओ तो कह रहे हैं बहू मेरी बेटियों की तरह है। तो सुसर बहू को हाथ नहीं लगा सकता। बाज़ दफा गले मिलने का रिवाज होता, सासे दामादों को गले मिल रही, भाई बेगैरती है, बेशर्मी है, हया भी कोई चीज होती है। मां की तरह है यकीनन सास, लेकिन सगी मां तो नहीं है ना, तो इतना नहीं। और फिर ये रिश्ते बड़े खतरनाक होते हैं। खुदा न ख्वास्ता ससुर और बहू में कोई जरा सा भी रिलेशन हो जाए तो मियाँ बीवी का रिश्ता
حرام ہو جاتے ہیں. اس کی تفصیل میں کئی بار بیان کر چکا ہوں, ابھی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا میں. تو ریزرو رہنا چاہیے. اسی طرح یہاں بعض خواتین کو شکایت ہوتی ہے, بہو کمرے میں اکیلی ہے, سسر صاحب دروازہ دھک کر کے کھول کے اندر گھس آتے ہیں, بھی بے غیرتی ہے. اس طرح تو جوان بیٹی کے کمرے میں نہیں جانا چاہیے کبھی. جوائنٹ فیملی میں نا خواتین کو شکایتیں ہوتی ہیں, یا آئے دن آتی رہتی ہیں شکایتیں. کسی کی پرائیویسی ہوتی ہے بھائی. یہ تو ساس کو نہیں یہ کام کرنا چاہیے کہ بہو کمرے میں اکیلی دھپ دروازہ کھولا اور اندر گھس گئی, کیا کر رہی ہے یہاں, اس وقت سے پڑی ہوئی ہے. بھائی آپ دروازہ نوک کر کے جائیں. یہ جو قرآن کہتا ہے کہ کسی کے گھر میں پرمیشن کے بغیر مت جاؤ, اس سے گھر نہیں, کمرہ بھی مراد ہے اس سے. ساس کو چاہیے نوک کرے, ٹھک ٹھک ٹھک. اندر سے آواز آئے گی نہیں 6 مہینے تک, کیونکہ وہ بہو ہے, مجھے پتا ہے. وہ پڑی رہے گی, 6 مہینے بعد آنکھ کھلے گی, اس کی کون, تو وہ بتائے کہ بھائی میں تمہاری ساس لگتی ہوں رشتے میں, ڈانٹنے کے سلسلے میں حاضر ہوئی تھی, ٹھیک ہے نا, تمہیں پوستی پنے کے تانے دینے کے سلسلے میں حاضر ہوئی تھی. تو اجازت لیں, وہ کنڈی کھولے, پھر آپ اس کو بے شک بتائیں کہ بیٹا یہ ہر وقت پڑے رہنا, ہم بھی سوتے تھے جب ہماری شادی ہوئی تھی, تو ہم بھی پڑے سوتے رہتے تھے, لیکن 13-14 گھنٹے سے زیادہ ہم نہیں سوتے تھے, ٹھیک ہے. اس پہ ہمیں صلواتیں سننے کو ملتی ہیں, ہم اڑ جایا کرتے تھے. تم تو 18 گھنٹے سو رہی ہو, یہ بالکل صحت کے لیے نقصان دہ, گھر کا ماحول خراب ہو رہا ہے. تو نوک کر کے, ساس بھی جائے گی بہو کے کمرے میں, کیسے, نوک کر کے. یہاں بھائی شریعت نے تو یہاں تک کہا ہے کہ شوہر بھی اچانک چھاپا نہ مارے گھر میں, وہ بھی جائے گا پہلے اطلاع دے کے. اطلاع کا کیا مطلب, جب سفر سے واپس آؤ, نبی نے فرمایا اچانک گھر میں داخل مت ہو, اطلاع دے دو بیگم کو کہ میں آ گیا ہوں, تاکہ وہ زینت اختیار کر لے. فرمایا ایسا نہ ہو ایسی کنڈیشن میں بیوی کو دیکھو اس سے تمہیں نفرت ہو جائے. وہ چڑیل بن کے بیٹھی ہوئی تھی, وہ چڑیل بن کے بیٹھی ہوئی ہے نا, آدمی کہا بھائی میری شادی اس سے ہوئی تھی, اچانک گھر میں یار اصل اوریجنل یہ ہے. تو جب بیوی کے بارے میں ہے کہ اچانک چھاپے مارنا یہ غیر اخلاقی حرکت ہے, تو سسر کہاں سے بہو کے کمرے میں دھاڑ کر کے دروازہ کھول کے گھس رہا ہے بغیر اطلاع کے, دیور گھس رہے ہیں, یہاں تک ہو رہا ہوتا ہے. یہ سب گھٹیا حرکتیں ہیں. عزت دار اور شریف لوگوں میں ایسی حرکتیں اچھی نہیں ہوتی, پرائیویسی ہے. اسی طرح بات سے بات نکلی ہے, بہو کے پاس کوئی ایسی الماری ہونی چاہیے جس کی چابی اس کے پاس ہو, اس کی پرمیشن کے بغیر کوئی اس میں گھسنے کی کوشش نہ کرے. بعض گھروں میں سسرال کا اتنا دباؤ ہوتا ہے لڑکی کے اوپر کہ بہو کی اپنی کوئی پرائیویسی ہوتی ہی نہیں, اپنا سونا اپنی چیزیں رکھی ہوئی ہیں, کوئی ہے ہی نہیں الماری. کہتے ہیں بھائی سب ایسا نہیں ہوتا بھائی, ہر آدمی کی ایک پرائیویسی ہوتی ہے. ہم جب مدرسے میں پڑھتے تھے, جو ہمارے جو گاؤں اور دیہات کے بچے ہیں نا, وہ نیچے سرسوں کا تیل اور کنگھی اور سرمے نیچے چھپائے ہوئے ہوتے تھے. انہوں نے جیسے ہی استاذ آتے تھے وہ ڈیسک کے نیچے چھپا دیے نا, کنگھیاں ونگیاں سارے, سرمے بہت لگاتے ہیں نا گاؤں دیہاتوں کے لوگ, اور سرسوں کے تیل پہلے زمانے میں اتنا سرسوں کا تیل لوگ لگاتے تھے, بچے لے کے اس کے سر سے اپنے سر پہ لگا رہے ہوتے تھے. تو جیسے ہی ہمارے استاذ جاتے تھے نا, وہ نیچے سے سرسوں کا تیل نکل رہا ہے, سر پہ مالش ہو رہی ہے, کنگے ونگے ہو رہے ہیں, شیشے ویشے سے نا اپنے آپ کو سیٹ کر رہے ہیں. جیسے ہی استاذ ایک دم چھپڑ میں نیچے چھپا دی. تو ہر آدمی کی کوئی پرائیویسی ہوتی ہے نا, تو اس طرح بہوؤں کی بھی ہوتی ہے. تو اس کا بھی کوئی کمرہ ہو, اس کا بھی کوئی لاکر ہو جہاں شوہر کو بھی گھسنے کی اجازت نہ ہو. سکتا ہے اس نے کوئی وصیت نامہ اس میں لکھ کے رکھا ہوا جو میاں کو نہیں بتانا چاہتی ابھی. تو یہ سورہ نور کا تھوڑا سا میں نے آپ کے سامنے خاکہ پیش کیا ہے, جس میں زنا کو ناپسند کیا گیا, پردے کے حکام دیے گئے, پرائیویسی میں دخل اندازی کو ناپسند کیا گیا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.